अपने जिस्म के जो उतरे हुए बाल हैं उन बालों में से चंद बालों के साथ एक अमल जरूर किया करें, आपके सारे बाल महफूज रहेंगे। हजूर सरवर कौनैन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मैं हवाला देता हूं, आप पे जो जादू हुआ, आप पे जो जादू हुआ उसमें हजूर के बाल लिए गए, कंघी के दंदाने लिए गए, हजूर के बाल मुबारक लिए गए और उस पे जादू के लिए वो चीजें इस्तेमाल में आई, इस्तेमाल में आई। आप अगर चाहते ये हैं कि आपके बच्चों पे, आपके जिस्म पे, आपके घर पे, आपकी जिंदगी पे और आपकी सेहत पे और आपके रिस्क पे और आपकी खुशियों और खुशहालियों पे कोई दुश्मन डाका ना डाले, उस पे जादू असरात बंदिशें ना हो, तो आप ये चाहते हैं तो हर बार हफ्ते में सिर्फ एक दिन, और वो लाजिम मंगल का दिन है, याद रखिएगा। अपने जिस्म के 3 बाल लें, और मैंने दिन मंगल का कहा है, मंगल को इसके साथ तायन है, ये बात याद रखिएगा। मंगल वो आपके मुल्क में कौन से वक्त में, मंगल की सुबह से शाम के दरमियान ये अमल करना है, और करना उजाले वाले वक्त में है। उजाला यानी दिन, छावी में नहीं करना, छावी आवी छावी जावी, तत्ता भोजन कर कर खावी। एक हिंदू ने अपने बेटे को नसीहत की थी। मंगल का दिन हो, मंगल की साथ के साथ बड़ा ताल्लुक है इस अमल को। आपने जरूरी है कंघी नहीं करनी, सर में कंघी कर दें, दाढ़ी में कंघी कर दें, चंद बाल गिरे, चंद बाल गिरे, उनमें से 3 बाल लेने हैं। अगर नहीं गिरे तो ताक लेना है, 1 लेना है या 3, गौर से समझे, ताक लेना है, 1 लेना है या 3। उस बाल पे हमेशा अमल कर लिया करें। एक मंगल करें, दूसरा मंगल चूक जाए कोई हर्ज नहीं, पर महीने में 1 मंगल तो लाजिम कर लिया करें। 3 मंगल हो जाएं, 4 मंगल हो जाएं, बहुत अच्छी बात है। अगर मजबूरन कोई ऐसी जिंदगी का सफर है और आपके घर में कोई ऐसा बूढ़ा है, माजूर है, मरीज है, वो नहीं कर सकता, उसकी तरफ से खुद करें। बच्चा है नहीं कर सकता, उसकी तरफ से खुद करें। कोई मजबूर है नहीं कर सकता, उसकी तरफ से खुद करें। कोई ऐसा बंदा है वो मानता ही नहीं है इस काम बात को, नहीं करता, उसकी तरफ से खुद करें अगर उसका कोई बाल मयस्सर हो। तो अगर आप चाहते हैं कि कभी आपके कोई बंदा बाल ले भी ले, कहीं से भी ले ले, और कभी उस पर जादू असर न करे, शैतानी अमल असर न करे, जिन्नाती अमल असर न करे, जादुई अमल असर न करे, कभी भी जिंदगी में वो अमल असर न करे, अगर आप ये चाहते हैं तो फिर हर हफ्ते या महीने का कोई मंगल, हर हफ्ते का मंगल या महीने का कोई मंगल, 1 महीने के बाद भी कर सकते हैं, 15 दिन का, लेकिन हो हफ्ते हो मंगल का दिन, हो मंगल का दिन। अपने जिस्म के 3 दाढ़ी के या सर के 3 बाल ले लें। अब इसमें एक और बात भी है, कुछ लोग ऐसे हैं कि जिनके सर के बाल बहुत मुख्तसर हैं, वो क्या करें, वो महीने के बाद कंघा दे दिया करें। बाज मुख्तसर होते हैं, लेकिन अमल जरूर करें, अमल जरूर करें। और इस अमल के ऊपर अब करना क्या है, ये भी आपको मैं थोड़ा सा अर्ज कर दूं। इस अमल पे करना क्या है, इसके 3 तरीके बताऊंगा, इसमें से जो आप इंतखाब कर लें और जहां आपको सहूलत हो। एक तरीका तो यह है कि साफ हथेली पे रखें, हथेली पे रखें, दाएं हाथ की हथेली पे रखें, और जो पढ़ने को बताऊं वो पढ़ें, और उसके बाद इसको कहीं दफन कर दें, और कहीं पत्थर के नीचे कहीं। एक तरीका यह है। एक तरीका यह है कि वो बाल आप किसी आटे में गूंदें, गूंधे हुए आटे में डाल दें, और समंदर, दरिया, नहर, झील जहां पानी हो, या कब्रिस्तान जहां वीराना हो लेकिन साफ जगह पे, उसको मिट्टी न लगे, कीड़े मकोड़े, जानवर, परिंदे खा जाए। 2 रास्ते हैं, 2 तरीके हैं। तीसरा तरीका यह है कि वो बाल बड़ा गोश्त हो, हस्ब तौफीक हो, 1.25 किलो हो, 1.25 पाव हो, 1.25 किलो हो, 1.25 पाव हो,
सवा पाव तकरीबन 300 ग्राम बनेगा। सवा पाव ना 300 ग्राम के से ज्यादा थोड़ा सा बनेगा। तो जितना भी हस्ब तौफीक बड़ा गोश्त हो, उस बड़े गोश्त में के शॉपर में, बर्तन में वो बाल डाल के, वो बाल, और उसको परिंदों में, चील कौओं में, या दरिया, समंदर, नहर में, या किसी कब्रिस्तान वीराने में, कहीं वीराने में वो रख दें। ये तीनों तरीकों में से जो तरीका आपको बेहतर लगे। लेकिन एक बात बहुत लाजिम है, इस बाल के साथ सदका जरूरी है, हदिया जरूरी है। वो आटे की शक्ल में आ जाता है, उधर गोश्त की शक्ल में आ रहा है। अगर आप हथेली पे अमल करना चाहें, फिर कुछ पैसे सदका कर दें, लाजिम करें। अब अमल बताने लगा हूं, गौर से समझिएगा। 1 बाल या 3 बाल मंगल का दिन ले लें। एक और रियायत भी बता देता हूं, आपके साबका बाल पड़े हैं उनमें से भी ले लें, लेकिन होंगे आपके, हर बंदे का अपना बाल होगा। यहां अपनी रोशनी में सफर होता है। मंगल का दिन हो और 1 या 3 बाल हो, दाढ़ी के या सर के बाल हो, उन बालों को सामने रख के हर बाल पर सांस रोक के पढ़ना है सिर्फ 7 बार, या मुजिल्लो, ऐ जलील करने वाले, जादू को जलील, जिन्नात शैतानी चीजों को, बीमारियों तकलीफों को, हादसात मसाइल को। और मुजिल्लो का साथ अल्लाह का एक नाम है, वो है या मुइज्जो, इज्जत देने वाले। मुइज्जो, लेकिन आपने ये मुइज्जो नहीं पढ़ना। जैसे आप सूरत कौसर में पढ़ते हैं, इन नशानिया का हुवल अबतर, बेशक मेरे हबीब आपका दुश्मन की हालत अबतर होगी, बर्बाद होगा, परेशान होगा, नाकाम होगा। जिस तरह आप पढ़ते हैं या मुंतकिमु, ए मेरा अल्लाह मैं इससे इंतकाम नहीं ले सकता, शैतानी चीजों से, अल्लाह तू अपना इंतकाम ले। अगर अल्लाह की कुदरत और ताकत हरकत में आती है और अल्लाह इंतकाम लेता है। तो यहां कितनी बार पढ़ना है? कितनी बार? 7 बार सांस रोक के पढ़ना है। कौन सा वक्त लगता है? 4 सेकंड में आपका एक बाल पे अमल हुआ, और दूसरे बाल पे भी फिर इसी तरह 7 बार सांस रोक के, कोई फूंक नहीं मारनी, कोई फूंक नहीं मारनी, बस तसव्वुर करना है। और तीसरे बाल भी ऐसे 7 दफा सांस रोक के आप उस बालों को उठा के रख दें। महीने 2 महीने के बाद इकट्ठे भी दफन कर सकते हैं। मैं सारे के सारे रियायती पैकेज बता रहा हूं, रियायती पैकेज, इकट्ठे पर करने दफन है, करने दफन है। और मिट्टी हर जगह है, पत्थर है, मिट्टी है, वो हर जगह मयस्सर है। वो जितने अरसे में टिश्यू में लपेट के रख दें, कपड़े में, कागज में लपेट के रख दें और उसको दफन कर दें। अपने सर के बालों की हिफाजत कीजिएगा, इससे शैतान नहीं झूलेंगे, इससे घुंघरू नहीं झूलेंगे, इस पे जादू नहीं होगा, इस पे नजर बद नहीं होगी, इस पे असरात नहीं होंगे। और इस असरात के जरिए से जो जिंदगी में नाकामियां, मुश्किलात, हादसात, परेशानियां, मसाइल, जहनी उलझने, खिंचाव, तनाव, टेंशन वगैरह जिंदगी में, इससे दूर रहेंगे और हिफाजत का अनोखा निजाम रहेगा। क्यों? आप अपने आप को उस हस्ती के हवाले कर चुके हैं जो जिसे चाहे इज्जत दे, जिसे चाहे जलील कर दे। व तो इज्जो मन तशा व तो जिल्लो मन तशा। ये अमल आपको हदिया कर दिया, आपको भी हदिया है, इजाजत है, जिसको दें उसको भी इजाजत है। इसको तवज्जो से सुनो ताकि तुम पर रहम किया जाए। अब ये है हथेली वाला। अगर गोश्त के साथ है तो गोश्त में डाल के रख दें, एक बाल गोश्त सामने रखें, एक बाल उसके अंदर डालें और या मुजिल्लो पढ़ दें, दूसरा बाल डालें, या मुजिल्लो पढ़ दें, तीसरा बाल डालें, या मुजिल्लो डाल दें। अच्छा, आटे का पेड़ा है, आटे का पेड़ा सामने रखें, एक बाल उठाएं, उसके अंदर दबा दें 7 बार या मुजिल्लो, दूसरा बाल दबाएं 7 बार या मुजिल्लो, तीसरा बाल दबाएं 7 बार या मुजिल्लो। यही आटे में, यही अमल गोश्त में और यही अमल हथेली में। पर हथेली के अमल में मैंने बताया था उसका हदिया जरूर दीजिएगा।
चाहे 1 रुपए से 1.25 लाख तक, 1 से 1.25 लाख तक, जितना हस्ब तौफीक हो। ऐसे किसी फर्द को जो मांगने सवाली और पेशावर ना हो, हदिया लाजिम दीजिएगा, लाजिम दीजिएगा। कुछ अमल ऐसे होते हैं इनका हजरत सरवर कौनैन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की आमद बासआदत से हमें जिंदगी में मसाइल के हल मिले, मुश्किलात के हल मिले और परेशानियों के हल मिले। इससे पहले इंसानियत के पास मसाइल के हल थे, वो अल्लाह के बगैर थे, उसमें अल्लाह नहीं था, अल्लाह के अलावा थे। इसलिए अल्लाह पाक ने उन सबको अपने हबीब की जुबान के जरिए और सहाबा अहले बैत और किताबों की जुबान के जरिए जो लफ्ज कहलवाया है वो मुशरिकीन कहलाया है। वो मांगते थे किससे, वो चाहते थे किससे, वो अपनी जरूरतों का ख्याल करते थे किससे, अल्लाह के गैर से, अल्लाह के बगैर। मेरे हुजूर ने हमें अल्लाह से मांगना सिखाया। मेरे आका ने फरमाया, जब तुम्हें कोई मुसीबत हो, मुश्किल हो, परेशानी हो, कोई उलझन और नाकामी हो, तो फिर तुम्हें अल्लाह से मांगना है, अल्लाह के बगैर नहीं मांगना, अल्लाह के गैर नहीं मांगना। वो पर मसला हल हो जाता है, मुश्किल दूर हो जाती, परेशानी दूर हो जाती। मुझे एक सफर में एक साहब मिले, मैं सफर में था, तुर्की था, तो वहां बर्फ पड़ गई। तो मैंने अपने मुखलिस है उनसे अर्ज किया, अमेरिका न्यूयॉर्क में आप भी आ जाए। मैंने किसी को नहीं बताया था, सफर में कोई अपनी रूहानी रियाजत के लिए गया था, तन्हाइयों की तलाश। मुझे कहने लगे कि मैं कोई भी मुश्किल होना, मेरा एक आजमूदा वजीफा है। मैं कौन सा? कहा अल्लाह अकबर। बस फिर मैं कहने लगे कि मैं उसको विजदान से, कैफियत से, दर्द से पढ़ना शुरू करूँ। और अल्लाह अकबर से मुराद यही है कि मौला मेरी बस हो गई तो सबसे बड़ा है, बस मेरी बस हो गई है, मैं बेबस हो गया, मेरी बस हो गई है, मैं बेबस हो गया, मेरी हैसियत, मेरी औकात, मेरी सब कुछ खत्म हो गया। अपनी छोटाई अल्लाह की बड़ाई, अपने आप को बेहैसियत कह देना, अल्लाह की हैसियत, वकार, मकाम, इज्जत, अजमत को बयान करना, बस यही चीज मेरे रब को पसंद है। मेरे आका हजूर ने यही उम्मत को सिखाया है। मेरे हुजूर तशरीफ लाए तो यही एक सबक दिया है, जब भी कोई मुश्किल आए हमारी नजर कहाँ जाए। किसी ने पूछा तुम्हारा रब कौन है? कहा मेरा रब अल्लाह है। पूछा बच्चे का रब कौन है? कहा बच्चे से पूछा तेरा रब कौन है? कहा कि मेरा रब माँ है। कैसे? क्यों ऐसा कह रहा? कहा अब जरा गौर से सुनना, अजीब बात कह रहा हूं। कहा जब मुश्किल आए, परेशानी आए, दुख आए, जरूरत आए, कोई भी ऐसी चीज आए, जिस जगह जिस पे पहली नजर जाए वही रब होता है। फिर सुनिए, जब भी मुश्किल, परेशानी, दुख, तकलीफ आए, जिस चीज पे पहली नजर जाए वही उसका रब है। पहली नजर जिस चीज पे जाए, बच्चे की पहली नजर मां पे जाती, अम्मा, और बंदे की पहली नजर अल्लाह पे जाती। हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम हैदर कर्रार से किसी ने पूछा लोगों के रब क्यों बदल जाते हैं, यानी लोगों शिर्क में मुब्तला क्यों हो जाते हैं? फरमाया पहले दिन इनकी माएं इन्हें रब नहीं सिखाती, इनकी माएं इन्हें रब नहीं सिखाती। मेरे हुजूर ने पहले दिन ये सिखाया है कि हमारी नजर मुश्किल हो, परेशानी हो, कर्जा हो, बीमारी हो, दुख हो, तकलीफ हो, पहली नजर कहाँ जाए। ये मेरे हुजूर की आमद बासआदत, ये रबीउल अव्वल का पैगाम।
یہ ہے، اس لیے ہر مومن کا ہر روز 12 ربیع الاول ہے، ہر مومن کا ہر روز 12 ربیع الاول ہے۔ کیوں؟ ہر مومن ہر روز اپنے کملی والے سے فیض پا رہا، ان کا احترام، عزت، عظمت اس کے دل میں بڑھ رہی، اور میرے کملی والے نے جو زندگی کی راہیں، راستے اور سچی زندگی دی ہے اسی پہ چل رہا، اس لیے ہر مومن کا ہر روز 12 ربیع الاول ہے۔ اور کہا ہر شب شب قدر است اگر قدر بدانی، ہر رات شب قدر ہے اگر اس رات کی قدر ہے۔ نہیں سمجھے؟ ہر رات شب قدر ہے، لیلۃ القدر جسے کہتے ہیں، اگر اس رات کی قدر ہے۔ اگر اس رات کی قدر نہیں ہے تو پھر وہ لیلۃ القدر بھی ہے تو بے قدری کی نظر ہو جائے گی اور گزر جائے گی۔ ایک درویش تھے، جیسے آپ مخلصین یہاں تشریف لائے ہیں تسبیح خانے میں، خواتین و مرد، ایک درویش تھے، وہ اکثر فرماتے تھے میرے پاس باوضو آیا کرو۔ تو ایک بندہ بیٹھا تھا، اسے فرمایا اٹھ جا وضو کر کے آ۔ فرمایا حضور میں باوضو ہوں۔ فرمایا نہیں، تو بے وضو ہے۔ جب زیادہ اصرار کیا تو اس بندے نے عرض کیا کہ حضور آپ فرما دیں وضو، آپ کون سا وضو چاہتے ہیں؟ میں تو وضو کر کے آیا ہوں۔ فرمایا عبادات کا وضو پانی سے ہوتا ہے، عبادات کا وضو پانی سے ہوتا ہے، فقیروں کے محفل کا وضو ادب سے ہوتا ہے، ادب سے ہوتا ہے۔ فقراء کی محفل میں بیٹھنا، سونا، ٹیک تلاش کرنا، اونگنا، بے وضو بیٹھا ہے، جسے میں اکثر کہا کرتا ہوں بخت جب بیدار تھا بدبخت آنکھیں سو گئیں۔ جب بھی یہ محفل شروع ہوتی ہے رحمتوں کا نزول، برکتوں کا نزول آتا ہے، بخت ماتھے پیشانیوں پہ لکھا جا رہا ہوتا ہے، اس وقت لکھنے کا وقت ہے اور یہ سو رہا ہوتا ہے، اونگ رہا ہوتا ہے اور یہ غافل ہوتا ہے، اس کے مزاج میں غفلت ہوتی ہے۔ میرے حضور جب تشریف لائے، لوگوں کے راستے، لوگوں کے رخ اور تھے، میرے حضور نے ایک راستہ دیا، اللہ سے مانگنے کا۔ کہا تیرا رب کون ہے؟ کہا جہاں مشکل، پریشانی، دکھ، تکلیف، بھوک، فقر، فاقہ ہو اور جس ہستی پہ پہلی نظر جائے وہی اس کا رب ہے۔ اس لیے سنیں غور سے، ایک قیمتی موتی دے رہا ہوں، قبر میں سب سے پہلے جو سوال ہوگا، پوچھا جائے گا تیرا رب۔ ساری عمر کس رب کی مشق کرتا رہا؟ ساری عمر کس رب کی مشق کرتا رہا؟ بتاؤ۔ ساری عمر کس رب کی مشق کرتا رہا؟ ایک سائل حضرت علی کرم اللہ وجہ کے پاس آیا، سلام اللہ رضوان اللہ، اور آ کے مانگنا، وہ رو رہے تھے، تڑپ رہے تھے اور اللہ کے سامنے مناجات کر رہے تھے، اور وہ بیٹھا رہا، پھر فوراً کہنے لگا میں ان سے اپنے لیے کوئی درہم مانگنے آیا ہوں، سوال کرنے آیا ہوں، جس ہستی سے یہ سوال کرتے ہیں آج جاؤں میں بھی اسی ہستی سے مانگوں۔ ان کے رونے، ان کے تڑپنے نے اس بندے کو اللہ سے مانگنا سکھا دیا۔ اس لیے قبر میں جو 3 سوال ہوں گے، سب سے پہلا سوال نہیں ہوگا تیرا اللہ کون ہے، پہلا سوال نہیں ہوگا تیرا قرآن کون ہے، پہلا سوال نہیں ہوگا تیری نماز کون ہے، پہلا سوال نہیں ہوگا تیرے سجدے کون ہیں، پہلا سوال نہیں ہوگا تیرا حلال کیا ہے، تیرا حرام کیا ہے، پہلا سوال نہیں ہوگا تو نے کلمے والا ہے یا بغیر کلمے والا ہے، پہلا سوال نہیں ہوگا تو کسی مسلمان ملک میں یا غیر مسلم میں، کس قوم کا، کس نسل کا، نہیں ہوگا۔ سب سے پہلا جو سوال قبر میں ہوگا تیرا رب کے، رب
अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। रब्बना, जिन दुआओं से पहले रब्बना आता है, पहली नजर मेरी कहाँ जाती है? मुश्किल आएगी, परेशानी जिंदगी का हिस्सा है, भूख प्यास चाहत जिंदगी का हिस्सा है, रब ने हमारे साथ लगा दिया है। अगर ना लगाते तो फरिश्ते होते। अल्लाह ने ये भूख प्यास राहत चाहत गम दुख परेशानी अल्लाह ने फरिश्तों के साथ नहीं लगाई, ये सिर्फ मेरे आपके साथ लगाई है। और लगाने के बाद मेरे अल्लाह ने देखा है, अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। हमने जिंदगी और मौत उसको दी। जिंदगी मौत के दो माने हैं, एक ये जिंदगी इसके बाद हम मर जाएंगे, एक यह है दुख मौत है और खुशियां जिंदगी है। हमने तुम्हें दुख भी दिए हैं, हमने खुशियां भी दी हैं, हमने तुम्हें कर्जे भी दिए हैं, रिस्क की फरावानी दी है, हमने तुम्हें खुशहालियां भी दी हैं, कभी तंगियां भी दी हैं, हमने तुम्हें दर्द भी दिया है और कह के भी दिए हैं। सारी चीजें अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात। इसलिए कुरान ने मौत को पहले पैदा बयान किए है, क्योंकि गम ज्यादा होते हैं इस दुनिया में, खुशियां कम होती हैं। क्यों? मोमिन की खुशियों का सामान अल्लाह ने जन्नत में रखा है। इसलिए सबसे पहले कब्र में जिस चीज का सवाल होगा ना, वो तेरा रब के बारे में बात कर। क्या सवाल होगा? मन रब, बता तेरा रब कौन है। रबीउल अव्वल की बहारें और बरकतें हमें एक पैगाम देती हैं, अपने रब को पहचाने। हजरत इमाम जाफर सादिक सलामुल्लाह रिजवानुल्लाह की बारगाह में एक शख्स आया और फरमाया, मुझे अल्लाह अल्लाह सिखा दें, मुझे ईमान सिखा दें। फरमाया, मेरे अल्लाह अल्लाह ईमान का सारा खुलासा है कि अपने रब को पहचान, और रब की पहचान की मशक कर। अगले कुछ अल्फाज मेरे हैं, मशक कर, रब को पहचान। और ये रब इन फुकरा की महफिलों में, जैसे आप दूर परे से सफर करके तशरीफ लाए हैं, यहां से मिलता है। तेरा रब कौन है बता, कब्र का पहला सवाल। रब कौन है? और अल्लाह पाक जल्ल शानहू जब मर जाएगा बंदा, दाएं तरफ नमाज, बाएं तरफ रोजा, सर की तरफ कुरान, पांव की तरफ खैर की तरफ उठने वाले कदम, जैसे आप खैर की तरफ चल के आए हैं, ये सारे होंगे। फिर नकीरैन अजाब भी देना चाहेंगे, कोई दाएं से बाएं से इसको संभालेंगे। तो कहा फिर लहद में जो मुश्किल कुशा आ गए, ये अमाल, इधर से मुश्किल कुशाई नमाज, इधर से मुश्किल कुशाई रोजा, सर की तरफ मुश्किल कुशाई कुरान, पाँव की तरफ, हर तरफ इबादत इसको घेर लेंगे। लहद में जो मुश्किल कुशा आ गया, मुझे मरने का भी मजा आ गया, सिरहाने जो बैठे थे मेरी सरकार। फरमाया नमाज, दरूद पाक, इसको कहेंगे। क्या सवाल है? मन रब्बो का, कहा ये जवाब दे। फिर अगला सवाल, फिर इसको अमाल इंसानी जिस्म में, हदीस में आता है मफहूम है, कहा ये जवाब दे। फिर इबादत और अमाल इंसानी जिस्म में बैठे होंगे, कहा ये जवाब दे। सिराने जो बैठे थे मेरी सरकार, नकीरैन को भी हया। लहद में जो मुश्किल कुशा आ गया, मुझे मरने का भी मजा आ गया, सिरहाने जो बैठे थे मेरी सरकार, नकीरैन को भी हया। इस रब पे मेहनत कर, मेरी आका, मेरी हुजूर। मैं उस जगह गया जहां हुजूर ने बकरियां चराई, तहत नजर देखता रहा, कहां मेरे आका के कदम हैं और मुझ बेअदब के कदम वहां पड़ जाएं। बस कांपता भी रहा, माफी भी मांगता रहा, और अम्मा हलीमा के घर गया मैं, जहां मेरा हुजूर का बचपन, हुजूर की रूहानियत, मेरे आका की नूरानियत, मेरे हुजूर ने यह पैगाम दिया है, रब को पहचान, रब को पहचान।
دیکھیں آپ اپنے والد کے حق میں قصیدے کہیں، شان کہیں، اور والد پیاس کا مارا، بھوک کا مارا پانی پانی کہتا ہے اور اس کو پانی کوئی نہ دے، کیا اس کو فرما بردار کہا جائے گا؟ رب کو پہچانے. سارے انبیاء، سارے نبی اور خود میرے آقا نے ایک پیغام دیا ہے، رب کو پہچانے. اس لیے قبر میں جا کے رب کے بارے میں پہلا سوال ہوگا، اور رکوع میں سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی العظیم، اور سجدے میں سبحان ربی الاعلی. ان کو اٹھا دو. ہاں ربنا لک الحمد. آپ نماز میں دیکھیں رب کی پکار آ رہی ہے، رب جعلنی مقیم الصلاۃ، رب کی پکار آ رہی ہے. اور سے دیکھیں الحمدللہ رب العالمین. سوچیں آپ اپنی نماز کے رب کو پکاریں تو اللہ پاک کہے گا میں نے ساری عمر تجھے نماز میں اپنے رب ہونے کی نشانی، رب ہونے کی یاد دہانی، رب ہونے کی نشانی اور رب ہونے کی یاد دہانی کرائی تھی، تو پھر بھی مجھے نہ پہچان سکا. آج میں نے قبر میں تجھ سے پوچھا تیرا رب کون ہے تو بھول گیا، تو دائیں بائیں دیکھتا ہے مجھے بچاؤ. ساری عمر میں تو رب کی تجھ سے میں رٹے لگوائے تھے. میں پرانی بات ہے، میں سوات میں تھا 1988 میں، 86 میں ایک سفر میں گیا. وہاں سوات میں ایک مٹا ہے، وہاں گیا. پٹھان بچے پڑھ رہے تھے، اردو آتی نہیں تھی. مجھے 86 کے لفظ آج بھی ہیں. اور بچوں نے اتنا پڑھا مجھے یاد ہو گیا. گھوڑے پر سرخ زین تھی، گھوڑے پر سرخ زین تھی، گھوڑے پر سرخ زین تھی. استاد کہے تا خبراتے یوں پڑھو. اچھا بھئی تو ان کو اردو میں بتا. پشتو میں کہتا ہے اردو بول. اور میں نے آج تک مجھے وہ الفاظ یاد ہیں 1986 کے. کتنے سال پتہ نہیں، 30 سال تو ہو گئے ہوں. گھوڑے پر سرخ زین تھی، گھوڑے بچہ بیچارہ رٹ رہا ہے، پٹھان کا بچہ پختو سر خبر کی، وہ بیچارہ رٹ رہا ہے. گھوڑے پر سرخ زین تھی، گھوڑے پر سرخ زین تھی، گھوڑے پر. اس کو یاد ہو نہ ہو، مجھے 40 سال سے آج بھی یاد ہے. گھوڑے پر سرخ زین تھی. میرا اللہ کہتا ہے ایسے ہی تجھے میں نے نماز کے ہر رکن میں، زندگی کے ہر لمحے میں تجھے اپنے رب ہونے کا اقرار کروایا تھا اپنے نبی علیہ السلام کی زبان مبارک سے. نماز ساری رب. ربنا لک الحمد رب جعلنی سبحان ربی العظیم سبحان ربی الاعلی. اور کہاں ہے نماز میں رب؟ ربنا لک الحمد ربنا وتقبل دعا ربنا آتنا فی الدنیا ربنا اغفر لی ولوالدی ربنا هب لنا رب پہلے دن سے ایک زندگی کا سبق دیا ہے. اس کو پہچان. اس لیے آپ نے محسوس کیا مریض کو جا کے کہتے ہیں پہچانا میں کون ہوں؟ مجھے پہچان ختم ہو گئی ہے. انہیں نہیں پہچان لیا تھا. کیوں؟ اس زندگی کی ساری پہچانیں ختم ہو جائیں گی. ہم نہ ہوں گے تو کسی اور کے چرچے ہوں گے. زندگی کی ساری پہچانیں ختم ہو جائیں گی. اس وقت اگر ساری عمر میں رب کو پہچانا تھا تو پھر وہی پہچان کام آئے گی. بس ساری عمر کا سبق رب ہے، ساری عمر کا سلیقہ رب ہے،
सारी उम्र की जिंदगी रब है। और फिर अल्लाह पाक जल्ल शानु क्या कहेंगे, सारी उम्र तूने जो मेहनत की, आग कब्र में सबसे पहले बता तेरा रब कौन है। बस सारी उम्र का निचोड़ रब बता, जवाब दे। और फिर वो जवाब जुबान का भूल जाएगा, सिर्फ दिल का जवाब, दिल का जवाब, दिल का जवाब। एक बुजुर्ग थे, उन्होंने तोता पाला, तोता कलमा पढ़ता था। एक दफा बिल्ली आई, तोते को उठा के ले गई, बिल्ली आई तोते को उठा के ले गई। वो बेहोश हुए, बहुत ज्यादा रंजीदा हुए। हजरत के मुरीदों ने, हजरत के गमखारों ने, हजरत के जानिसारों ने फरमाया, अर्ज किया, हजरत और तोता लेके दे देते हैं। आप फरमाने लगे, नहीं, तोते की मौत पे नहीं, अपने अंजाम पे पता है। तोता कलमा पढ़ता था, लेकिन जब मौत आई, बिल्ली आई, तो तोते का कलमा भूला, तोता टाएं टाएं करने लगा। मुझे अपना खतरा है, ये जो जुबान का कलमा पढ़ता हूँ, कहीं मौत आए तो मेरा जुबान का कलमा ना भूल जाए। मौत के वक्त सिर्फ दिल का कलमा याद आएगा, और जे दिल का कलमा सिर्फ उसको नसीब होगा। लिख लें आज फकीर की बात को, जो नागवारियों के बावजूद भी रूह की राह में सफर करता रहा, जो नागवारियों के बावजूद भी रूह की राहों में सफर करता रहा, जो नागवारियों के बावजूद भी रूह की राहों में सफर करता रहा। नागवारियां थी, दिल नहीं चाहता था, गर्मी सर्दी बारिश तूफान थी, हब्स थी, भूख प्यास थी, जेब में पैसे नहीं थे। नागवारियां थी, लोग दुश्मन नवाजी ताने देते थे। नागवारियां थी, लोग इल्जाम लगाते थे। नागवारियां थी, लोग धक्के देते थे। नागवारियां थी, लोग ताने देते थे। क्या मिला तुझे इस दर से, क्या पाया? यही तेरी इज्जत है, इतने सालों का सिला यही तुझे मिला है। यही हजरत खालिद बिन वलीद को यही कहा गया था। मैं यरमुक के मैदान पे खड़ा था, सामने वो सारी सहाबा के लश्कर, आले रसूल, हजरत अली के भाई हजरत जाफर, ओ हजरत जाफर की बात नहीं टालते थे। मेरे पास एक साहब है, अचानक वाकया याद है, मुझसे कहने लगे मेरे पास मसाइल मुश्किलात हैं। मैंने कहा जाके हजरत जाफर से कहे, अपने भाई हजरत अली से कहें, वो हुजूर से कहें, वो अल्लाह से कहें, मेरा यह मसला हल करा दे, तेरा काम हो जाए। मैं कैसे जाऊं हजरत जाफर के पास? फिर मैंने उसे हजरत जाफर के पास जाने का रास्ता बता दी। आले रसूल थे, आले रसूल की हस्तियां थी, मैंने रास्ता बता दी। और जब मैं हजरत जाफर के मजार पे खड़ा था, तो मैंने उनसे कहा, बाबा जी याद है बड़े बंदे आपके पास भेजे थे, आज चल के आया। बड़े बंदे आपके पास भेजे थे, आपको बड़े अमाल के हदिये करवाए थे, अब खुद चल के आए। तो क्या बात कर रहा था? हाँ? खालिद बिन वलीद यरमुक के मैदान में लड़ रहे, सैफुल्लाह का लकब है। वही परवाना आ गया, एक खत आया, आज के बाद आप सिपा सलार नहीं हैं। अबू उबैदा बिन जर्राह, उनका मजार भी वही है। मैं वहां गया और गज़वा मूता में गया, उसकी मिट्टी उठाई, बोतल में डाली, और मैंने अपने घर वालों में कहा, मेरी मैयत के साथ ये मिट्टी रख दे। इस मिट्टी में आले रसूल का खून है, असहाबे रसूल का खून है, उनके घोड़ों के सुमों की खाक है। और खालिद बिन वलीद को भी यही ताने मिले थे, यही आपकी खिदमत का सिला मिला। लोगों ने आहा क्या अजीम थे, फरमाने लगे, पहले सिपा सलार चीफ था आर्मी का, अब सिपाही बन के लड़ता रहूंगा। क्यों? पहले भी अल्लाह के लिए था, अब भी अल्लाह के लिए है। क्यों? उनके मन में रब उतर गया था।
ان کے من میں رب اتر گیا، ان کے جیوں میں، ان کی طلب میں، ان کی تڑپ میں، ان کی سوچوں میں رب اتر گئے، رب اتر گیا، ان کے اندر رب اتر گیا۔ ہر نماز میں رب کی مشق کرائی جاتی ہے۔ آپ محسوس کریں، آج تک سمجھا ہی نہیں رب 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 نماز میں کیوں آ رہا، نماز میں لفظ رب کی دہرائی کیوں کرائی جا رہی، سوچیں تو صحیح۔ پھر صرف نماز میں نہیں، دعاؤں میں دیکھیں کتنی مسنون قرآن کی دعائیں ہیں جس میں رب آیا، ربنا آیا، ربنا آیا، ربی آیا، رب رب آیا۔ دعاؤں میں مشق کرائی جاتی ہے کہ بس، اور یہ میرے آقا نے کی آمد، میرے حضور کی برکت سے یہ سب کچھ ملا، میرے آقا کی کمالات کے کمالات ہیں، آپ کی برکات کا برکات ہیں، آپ کی آمد کے ثمرات ہیں، آپ کی روح اور نورانیت کی نورانیت ہے کہ ان کے ذریعے سے یہ خیریں ہم تک پہنچی ہیں۔ ربنا کا لفظ پکا کر، رب کا لفظ پکا کر لے، اور یہ پکا کرتے کرتے ایک وقت آئے گا یہ اندر اتر جائے گا، جیوں میں، من میں، جذبوں میں، دل میں اتر جائے گا۔ جب من میں، جیوں میں، دل میں اتر جائے گا بس پھر کام بن جائے گا، کام بن جائے گا۔ پھر ساری دنیا مجھے کہتی رہے 2 نمبر ہے، اور اللہ کے ریکارڈ میں میں 1 نمبر ہوں۔ اگر اندر رب نہ اترا ساری نمبر مجھے 1 نمبر کہتی رہے، پر اللہ کے ریکارڈ میں 2 نمبر ہوں۔ یہ اتر جائیں، پر اترے موت سے پہلے پہلے، موت کے بعد کام نہیں بنے گا۔ آپ نے ایک چیز دیکھی ہوگی، مجھ طرف دیکھیں، آپ نے ایک چیز دیکھی ہوگی، ایک چیز محسوس کی ہوگی، کہنے لگے کہ یہ معذور بچہ ہے۔ اس نے کہا کیسے؟ کہا پیدائشی معذور ہے، اس کا علاج نہیں ہے، یہ پیدائشی معذور ہے، اس کا علاج نہیں۔ ماں کے پیٹ میں جو نامکمل دنیا کے پیٹ میں آئے، دنیا کا پیٹ کیا ہے؟ زمین اور آسمان، یہ دنیا کا پیٹ ہے، زمین اور آسمان کے درمیان یہ دنیا کا پیٹ ہے۔ ماں کے پیٹ سے جو نامکمل آئے دنیا کے پیٹ میں، تو وہ زندگی بھر وہ مطمئن زندگی، وہ مکمل زندگی نہیں گزار سکتا جو صحت مند لوگ زندگی گزارتے ہیں۔ سچ ہے؟ کہتے ہیں جی پیدائشی معذور ہے، گنگ ہے، پیدائشی لنگڑا لولا ہے، پیدائشی اندھا کانا ہے، پیدائشی بہرا یا فلاں ہے، وہ مکمل زندگی نہیں گزار سکتا۔ اسی طرح جو زمین و آسمان کے پیٹ سے نامکمل جائے گا وہ قبر کے پیٹ میں مکمل زندگی نہیں گزار سکے۔ ہمارے 3 پیٹ ہیں، پہلا پیٹ، دوسرے پیٹ، دوسرے فیز سے ہم زندگی گزار رہے ہیں، تیسرا پیٹ آنے والا ہے اور وہ آخری پیٹ ہوگا، اور عجب بات ہے واپسی نہیں ہے، واپسی نہیں۔ سال کے بعد، 2 سال کے بعد، 5 سال کے بعد، 10 سال کے بعد شاید واپس آئے گا، واپسی نہیں۔ اس تیسرے پیٹ میں جانے کی ہمیں تیاری کے لیے بھیجا ہے۔ اس تیسرے پیٹ میں وہ قبر کا پیٹ ہے، اس لیے قبر کے پیٹ میں جاتے ہی سب سے پہلا سوال رب کا ہے، رب کا ہے، سب سے پہلا سوال رب کا ہے۔ اس کی تیاری کرنی ہے۔ میں نے آپ کو اس دنیا میں بھیجا اس لیے ہے، اس دنیا میں بھیجا ہے۔ اللہم ربنا انزل علینا مائدۃ من السماء تکون لنا عید، ربنا رب حب لی من الصالحین۔ رب کا سبق کیسے یاد ہو جائے؟ رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر۔ مولا کوئی کائنات کا دسترخوان بھیج عرشوں سے، مجھ سے بڑا کوئی فقیر، منگتا، بھکاری، مفلس ہے ہی نہیں۔ یہ کیسے ہوگا؟ یہ سوال مکمل ہو جائے، اس سوال کی تکمیل ہو جائے، اور یہ سوال ایسا ہے
جس سے کام بن جائے گا، جس سے مسئلے حل ہو جائیں گے، جس سے مشکلیں دور ہو جائیں گی، جس سے ناکامیاں ختم ہو جائیں گی۔ یہ سوال کیسے مکمل ہوگا، اس کی کیسے تیاری کریں؟ سوچیں۔ یہ تیاری کرنے کے لیے اللہ نے اپنے حبیب کو بھیجا، اور پھر وہ راہیں دی، وہ سچے راستے دیے، وہ دعاؤں کا اہتمام دیا، وہ نماز کا رکوع سجدہ قیام دیا، یہ ساری مشق دی، ساری مشق دی، یہ ساری مشق دی کہ رب کا اقرار، رب کا اقرار اور مخلوق کا انکار، بس یہ ساری زندگی کا نچوڑ ہے۔ رب کا اقرار، کہ اس رب کا اقرار میری زندگی میں کیسے اتر جائے، اور مخلوق کا انکار، کہ ساری مخلوق میری تائید پہ آ جائے، میرا رب فیصلہ کر لے کہ میں نے تیری تائید نہیں کروانی، ساری مخلوق میرے فاقے ختم کرنے پہ آ جائے، میرا اللہ چاہے میرا تیرے فاقے ختم نہیں کرانے، رب کعبہ کی قسم نہیں ہو سکتا، نہیں ہو سکتا، کبھی نہیں ہوں گے، کبھی نہیں ہوں گے۔ اس رب کی مشق کرنی ہے میں نے آپ نے، اس رب کی مشق کرنی ہے میں نے آپ نے، اس رب کے ہونے کا فیصلہ دل میں لانا ہے میں نے آپ نے، اور موت کی خبر نہیں ہے، ایک پل کے اندر زندگی کا چراغ بجھ جاتا ہے۔ یہ میرے حضور کی آمد کا مقصد ہے، یہ میرے حضور نے زندگی کا مجھے آپ کو یہ سچا سبق دیا ہے، یہ زندگی کا سچا سبق ہے۔ اگر یہ زندگی کا سچا سبق یاد ہو گیا، ساری کہانیاں یاد ہو گئیں۔ میرے ساتھ ہوں فتوحات فی دین اللہ افواجا، فوجوں کی فوجیں میرے ساتھ ہو جائیں، برکت کی فوج